आना चाहती हूँ, क्योंकि अभी बिजली के बिल, ये मैं सारे वो मसाइल उठा रही हूँ जो आम आदमी को डायरेक्टली अफेक्ट करते हैं। बिजली के जो बिल पे हमारा फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट लग के आया, खुदा की पनाह डर लगता है जी कि एक तो बिजली आती नहीं है, आ जाए तो भी डर लगता है कि अब आ गई है तो उसका बिल कितना आएगा। फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट के हवाले से मिफ्ता साहब ने बताया जी अप्रैल के जो रेट हैं वो उस वक्त लग के आ रहे हैं, इसमें मौजूदा हुकूमत का कोई लेना देना नहीं है। जी सुनवाएं। जो अभी इस वक्त आप लोगों के बिल में ज्यादा फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस लग के आए हैं वो अप्रैल के बिल्स हैं, उसमें मेरा कसूर नहीं है। वो अप्रैल की जो बिजली आपने इस्तेमाल की है उस, क्योंकि वो खान साहब ने कहा था कि 6 रुपए के हिसाब से होगा, लेकिन 13 रुपए के हिसाब से या 14 रुपए के हिसाब से फ्यूल की कॉस्ट आई है, क्योंकि इन्होंने महंगे सौदे किए या सौदे नहीं किए। तो 8 रुपए फी किलोवाट आवर आपको चार्ज किया है नेपरा ने, और वो आपका अप्रैल का बिल का है जो इस महीने बिल आए हैं आपके। अप्रैल के यूनिट्स जो आपने इस्तेमाल किए हैं उसके पैसे ज़्यादा लगे हैं। तो अप्रैल का तो हम नहीं कर रहे थे ना, हम तो 11 अप्रैल को आए थे, वो तो हो चुकी थी जो चीज़ें करनी थी, वो बिल आज ज़्यादा आए हैं। तो ये वजह है जी हमारे बिल इतने ज़्यादा आ रहे हैं, सो हमें गुस्सा आप पे आना चाहिए बजाय इनके। मुझे इसलिए ताज्जुब हो रहा है कि आपका फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट 2 महीने के डिले से आता होता है। इस वक्त मई का फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट हो गया, जो हियरिंग भी हो गई है और जो नेपरा ने नोटिफाई कर दिया, आज आपकी 31 जुलाई हो गई है। आपके अभी ये मई के जो बिल्स हैं वो अभी मतलब रेट्स हैं वो आ चुके हैं, पहली बात है। और दूसरी बात ये है आपकी मारिया बहन के आपका जो गैस इन्होंने नहीं खरीदी, इनके तकरीबन 4 स्पॉट कार्गोज वो इन्होंने खरीदे नहीं है, एलएनजी के कार्गोज इन्होंने ऑफर दी, कोई देने के लिए तैयार नहीं था। नंबर एक, इसलिए कहते हैं क्योंकि आप लोग खरीद के ही नहीं गए, और जब ये बायर्स के पास गए उन्होंने कहा कि आपसे पहले वाले क्या सो रहे थे, उन्हें पता ही नहीं था कि गैस की किल्लत हो जाएगी। झूठ, टोटल ये महीने के महीने ऑटोमेटिकली हर महीने ये होते हैं। मैं टेक्निकल उसमें नहीं जाना चाहता, पर हर महीने ये कार्गोस 4 जहाज जो हैं 400 MMCEFT के खरीदे जाते हैं। इनके पास, इनको हुआ क्या था कि फिच एक रेटिंग एजेंसी है, उन्होंने पाकिस्तान का स्टेबल से नेगेटिव पे किया, और बैरून मुल्क बैंक्स ने कहा कि जी आपने अपनी LCs लेटर ऑफ क्रेडिट कंफर्म करनी है, उसके लिए आप पैसा पहले रखें, तकरीबन $500 मिलियन, फिर आपकी LCs हम लोग खोलेंगे। और कंफर्मेशन चार्जेस जो 0.25% हुआ करते थे वो इस वक्त 5.5% पे गए हुए हैं। टेक्निकली आपको बता रहा हूं, पर रिस्क एलिमेंट इतना हो गया था, इनके पास पैसे नहीं थे वो देने के लिए। नंबर एक। दूसरी चीज, लोड शेडिंग जो कर रहे हैं, आपका LNG इनके पास शॉर्ट कोयले का प्लांट 25% कैपेसिटी पे चल रहे हैं, 25%। आपका RFO रेजिडुअल फ्यूल ऑयल के प्लांट्स कम कैपेसिटी पे 8000 मेगावाट की लोड शेडिंग जो ये कर रहे हैं। मैं खुद एनर्जी मिनिस्टर रहा हूं, हमाद अजहर साहब रहे हैं, इमरान खान साहब वजीर आजम थे, हम लोग कोई बिजली घर तो नहीं लेके गए, ये इंपोर्ट नहीं कर रहे हैं, पैसा रिलीज नहीं कर रहे हैं। उनका ओपिनियन ये है कि जी एक तो दुनिया भर में एनर्जी क्राइसिस है, इस जंग की वजह से यूरोप तक को गैस और जो एनर्जी है उसको खरीदने के लिए वहां पर भी वो ब्लैकआउट्स कर रहे हैं। इस पूरे खित्ते के अंदर बांग्लादेश जैसा मुल्क है, उधर लोड शेडिंग वो कर रहे हैं रियासती तौर पे, क्योंकि पूरी दुनिया में एक इस वक्त क्राइसिस है। ये इस वजह से ना इनके पास गैस है ना LNG को इनको मिल रही। जी बहुत अच्छा सवाल, और इसीलिए यही मिफ्ता इस्माइल साहब ने फ्लोर ऑफ द हाउस पे इंटेग्रिटी स्टेटमेंट दी थी बजट के दौरान, मई जून में, मुझे याद है, मैंने खुद पढ़ा है। और उस पर इन्होंने कहा था कि जी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने जो एनर्जी प्लांट्स लगाए थे वो नंबर 1 मुआहदे गलत थे, फ्रंट लोडेड थे, उनका इन्वेस्टर्स को ज्यादा फायदा था, एनर्जी मिक्स उनका गलत था, 70% जो इनका इन्हिसार है वो आपके इंपोर्टेड फ्यूल्स पे था। जिस वक्त हम लोग गवर्नमेंट में आए, सबसे पहला काम हमने ये किया कि जो इन्होंने रिन्यूएबल एनर्जी के प्रोजेक्ट्स को बंद किया था 4000 मेगावाट, वो हमने रीस्टार्ट कराया। कहते हैं 1 मेगावाट नहीं लगाया आपने, वो कहते हैं हमें बताएं आके कि कहां आपने ऐड किया। इनको मालूम है आपके विंड प्रोजेक्ट्स, आपके उसके साथ सोलर प्रोजेक्ट्स हमने, बल्कि आपका सोलर एनर्जी का रेट जो इनका 24 रुपए फी यूनिट इन्होंने फाइनलाइज किया था, वो रेट हमने 1 साल के अंदर अंदर 6 रुपए पर यूनिट पे हम लोग ले आए थे। इतना डिफरेंशियल, और ये मेरी स्टेटमेंट्स आप देख लें, सारी की सारी मौजूद है। बार बार मैं कहता रहा हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत में हमने शफाफ तरीके से काम किया था। उस वक्त भी क्राइसिस थे, कोविड था, दुनिया कोविड में तबाह बर्बाद हो गई, उससे बड़ा क्राइसिस कभी था नहीं, उस पे से भी इमरान खान साहब ने इकोनॉमी को निकाला। तो ये क्यों, इनके ऊपर तो कोई क्राइसिस नहीं है, सारे लोग इनके साथ खड़े, क्यों नहीं काम कर सकते। एक और तोहफा भी आप इनके लिए छोड़ के गए, ये भी आज मिफ्ता साहब ने बताया जी, बिजली का और गैस का सर्कुलर डेट, खास गैस के सर्कुलर डेट के बारे में वो कहते हैं जी इतना बड़ा खसारा इससे पहले एटलीस्ट किसी भी हुकूमत में कोई
پچھلی حکومت چھوڑ کے نہیں گئی ہے. اس حوالے سے مفتیٰ صاحب نے کیا کہا ذرا دیکھیے. آپ نے 2500 ارب روپے سرکولر ڈیٹ بجلی کا کر دیا, اور گیس کے شعبے میں سرکولر ڈیٹ کا آپ نے نام نہیں سنا تھا, وہاں پہ بھی 1400 ارب روپے کا سرکولر ڈیٹ چھوڑ کے گئے. پی ایس او کو آپ ان لیکوڈ کر گئے. ایس این جی پی ایل ہر سال 100 ارب روپے سردیوں میں نقصان کرتی رہی, اور 200 ارب روپے کا پچھلے 2 سالوں میں ایس این جی پی ایل نے نقصان کیا. 500 ارب روپے اس وقت پی ایس او کو دیگر کمپنیوں کے لینے, آپ نے کوئی انتظام نہیں کیا. اس کا پی ایس او کو بھی آپ ایک دم ڈیفالٹ کے نہج پہ چھوڑ کے آ گئے. پاکستان کی طرح جو حال آپ نے پاکستان کا کیا, وہی آپ پی ایس او کا کر رہے ہیں. گیس کا سرکولر ڈیتھ ہو گیا تھا, اس کا تو کانسیپٹ ہی کوئی نہیں تھا. آپ اتنا ابھی چھوڑ کے گئے. مجھے ماری بہن ابھی ہنسی آ رہی ہے. میں ان کو بادام 2-3 کلو بادام بھیجوں گا اور ساتھ نوٹ لکھوں گا کہ مفتیٰ بھائی آپ کوکومو کے بسکٹس اور ٹافیاں کھانا چھوڑ دیں, آپ کے لیے صحت کے لیے ٹھیک نہیں, آپ بادام کھائیں. سب سے پہلی بات یہ ہے جی کہ سرکولر ڈیٹ گیس میں ان کی اپنی مسلم لیگ نون کی حکومت نے, جس کو ایل این جی کو انہوں نے ایک پیٹرول ڈکلیئر کیا, اس کو لانے کے لیے ادھر وہ ان کا کیا ہوا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ وہ ہماری گورنمنٹ آئی اور اس چیز کو کہتے ہیں ویٹڈ ایوریج کاسٹ آف گیس ہم لوگ لائے, اور اس کے ساتھ ابھی یہ ایل این جی ٹرمینلز کے ذریعے گیس جتنی مرضی ہے منگا سکتے ہیں. ان کے کیا ہوا تھا کہ جی آپ ایل این جی کی جو کاسٹ ہے وہ آپ ایل این جی امپورٹ کر کے اس کو پاس آن نہیں کر سکتے تھے. اس پہ سرکولر ڈیٹ ایل این جی مہنگی ہوتی ہے, آپ کی ڈومیسٹک گیس سستی ہے, 4 گنا اس کا فرق تھا, اس لیے وہ سرکولر ڈیٹ وہاں پہ کھڑا ہوا. کس کی وجہ سے؟ ان کی پالیسیز کی وجہ سے, جو آ کے ہم نے کریکٹ کی. رینیوبل انرجی پالیسی اور انرجی مکس ٹھیک کرنے کے لیے ہم نے اس کو ٹھیک کیا. 1400 ارب کا کیا فگر ہے جو آپ چھوڑ کے گئے ان کے لیے سرکولر ڈیٹ کا گیس کے اندر؟ گیس کے اندر ان کا تھا جو ایل این جی ہمیں 3.5 سال لگے, جو انہوں نے کیا کہتے ہیں جی پالیسی لائی تھی ایل این جی کے لیے, اس کو پیٹرولیم پروڈکٹ ڈکلیئر کیا, وہ پرائس آپ پاس آن نہیں کر سکتے تھے. اس کو ہم نے ٹھیک کیا جس وقت ہماری حکومت جاری تھی, اس سے تقریباً مہینہ پہلے ہم نے کلیئر کر دیا تھا. ہم نے سی سی آئی سے اور نیشنل اسمبلی سے وہ سارا کچھ ہم نے کلیئر کر دیا تھا, اور ابھی آپ جتنی مرضی ہے گیس منگا سکتے ہیں, اس پہ کوئی بات نہیں ہے. اور اس کا یہ ہے کہ جتنی آپ ویٹڈ ایوریج کاسٹ آف گیس اس کو کہتے ہیں, اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ کا ڈومیسٹک اندرون ملک کی گیس یا بیرون ملک کی گیس اس کو آپ اکٹھا کریں, اور اس پہ ایک پرائس آپ کی لگے گی, اور پھر جس کو آپ سبسڈی دینا چاہیں آپ دے سکتے ہیں. عمر صاحب آپ کی بات سن کے تو یہ لگ رہا ہے کہ ابھی مطلب اگلے تو 6-8 کیا مجھے لگتا ہے کئی سال یہ جو صورتحال ہے یہ اس میں اس کو اگر بہتر کرنا ہے تو یہ کسی کے پاس پلان ہے, کسی کے پاس کوئی میں آپ کو بتا رہا ہوں جی, ساری چیزیں آپ کی درست سمت میں جا رہی تھیں. جو ابھی مفتیٰ صاحب تو بیچارے بالکل ہی کنفیوژن کا شکار ہے, اپنی پارٹی کی طرف سے ان کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. زرداری صاحب ان کے پیچھے اور چھرے ان کی پیٹ میں کھوب رہے ہیں, وہاں پہ مولانا صاحب جو ہیں وہ ان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. تو ان کی تو سیاسی صورتحال تو کچھ رہی نہیں ہے. ان کو معلوم ہے کہ انشاءاللہ یہ وائپ آؤٹ ہوں گے اگلے الیکشن میں. اس ساری چیز کا جو ایک واحد حل ماریہ بہن وہ یہ ہے جو عمران خان صاحب کہتے ہیں, فریش انتخابات کریں اور اس پہ سے یہ نکلیں, کیونکہ ورنہ ان کی اپنی نااہلی کی وجہ سے ان کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں. اس کے بعد اگر فار ایگزامپل آپ کی حکومت آ جاتی ہے نا, لیٹس اسیوم کہ اب آپ کی حکومت آ گئی, اس کے بعد تو معیشت پہ تو سیاست پھر بھی ہو گئی, تو پھر کیا طریقہ کار ہے؟ کیا کوئی کنسنسس ہونا چاہیے, کچھ 5-6 ایسے اصول طے کر لیں کہ بھئی اس کے اوپر سیاست نہیں کرنی, ویسے اپنی معاشی پالیسیز کے اوپر آپ ضرور کریں سیاست, کیا یہ وے فارورڈ بھی ہے؟ کیونکہ یہ تو ہوتا ہی رہے گا. بہت سمپل ہے, حکومت کو اپنا ٹائم کمپلیٹ کرنے دیں. یہ 2 سیاسی پارٹیاں جو ہیں انہوں نے نورا کشتی انہوں نے شروع کی ہوئی تھی, دونوں نے ٹرمز کمپلیٹ کی. پی ٹی آئی آئی تو ان کو تکلیف ہوئی کہ جی ہم نے ہر حالت میں گرانا ہے. یہ جا کے بیرون ملک آقا جو ہیں ان کو ڈکٹیٹ کرتے تھے. ابھی بھی آپ دیکھ لیں, ایک فارن ایمبیسی کے ایمبیسڈر نے ان کو کہا کہ جی میں نے پہلے بھی بات کی کہ امپورٹ لگژری آئٹم کی امپورٹس آپ کھولیں. 24 گھنٹے کے اندر اس حکومت نے وہ لگژری آئٹمس کی امپورٹس کھول دی ہیں. آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بڑھے گا نہیں اور کیا ہوگا. چلیں, بہت